अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौसम फकर में खुश आमदीद। गैर मुल्की साजिश के बाद पेश खिदमत है पार्टी तोड़ने की साजिश। इमरान खान साहब ने एक नया बयानिया घड़ लिया है और उस बयानिए की तरवीज का भी आगाज़ कर दिया है। उन्होंने कौम के नाम अपने एक खिताब के अंदर इस बात का जिक्र किया है कि जनाब पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो एक रजीम है, वो जो तब्दीली का ऑपरेशन था वो अभी आगे बढ़ रहा है, अभी रुका नहीं है। क्योंकि हम ये समझ रहे थे कि शायद हमारी हुकूमत जाने के बाद ये ऑपरेशन रजीम चेंज ख़त्म हो गया है, लेकिन अब ऐसा महसूस हो रहा है कि ये रजीम चेंज ऑपरेशन अगले फेज में दाखिल हो गया है। और अगले फेज में दाखिल होने का सिर्फ और सिर्फ एक मकसद है कि उनकी जमात को तोड़ा जाए। असूली तौर पर इमरान खान साहब ने ये जो खिताब किया था, इसके अंदर उन्होंने जो तवक्कुआत थी वो ये थी कि वो शायद शहबाज गिल साहब की तरफ से ARY TV पर बैठकर जो उन्होंने काबिल एतराज़ जुमले बोले थे, जो उन्होंने तकरीर फरमाई थी, इमरान खान साहब उसकी मजम्मत करेंगे, उन रिमार्क से इजहार लाताल्लुकी करेंगे और अपनी पार्टी और शहबाज गिल साहब के दरमियान एक डिस्टेंस का इजहार करेंगे। लेकिन हुआ इसके बरक्स, क्योंकि इमरान खान साहब ने शहबाज गिल साहब की ना मजम्मत की, ना उनके रिमार्क्स को डिसोन किया, बल्कि उसके जवाब में मुख्तलिफ पोलिटिकल लीडर्स की मुख्तलिफ औकात में की जाने वाली तकारीर के क्लिप्स चलाकर यह बात साबित करने की कोशिश की कि शहबाज गिल ने ऐसी कौन सी अनोखी बात कर दी है। ये बातें तो इससे पहले मुख्तलिफ लीडर्स करते रहे हैं। अगर उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई तो फिर शहबाज गिल के खिलाफ कार्रवाई का कोई जवाब नहीं बनता। इमरान खान साहब की तकरीर के अंदर और कौन से इंपॉर्टेंट नकात थे, इसका जिक्र करने से पहले यह बताना जरूरी है कि इमरान खान साहब की तकरीर आज एक शिकस्त खोरता थके हुए शख्स की, और बल्कि एक ऐसे शख्स की तकरीर थी जिसको अपनी नाअहली का खौफ भी तारी था और एक जानिब वो फौज के साथ अपने ताल्लुकात को ठीक करने की बातें भी कर रहे थे और दूसरी जानिब बांग्लादेश की मिसाल देकर एक पैगाम देने की भी कोशिश कर रहे थे, जो यकीनी तौर पर जिसको अगर हम संजीदगी से लें तो वो एक धमकी के अलावा और कुछ नहीं है। इमरान खान साहब की तकरीर के अंदर अगर हम उसको समराइज़ करें तो वो 3-4 पॉइंट्स उसके अंदर इंपॉर्टेंट बनते हैं। नंबर 1, फॉरेन फंडिंग केस, जिसके अंदर इमरान खान साहब ने आरिफ नकवी साहब का दिफा किया। दूसरा, फौज के साथ लड़ाई और पार्टी तोड़ने का साजिश का जो बयानिया है, इसके हवाले से उन्होंने एक नई थ्योरी को घड़ने की कोशिश की, एक नया बयानिया बनाने की कोशिश की, जिसका अमूमी तासुर ये था कि जनाब मैं फ़ौज के साथ नहीं लड़ा, बल्कि मौजूदा हुकूमत या वो तमाम लोग जो मेरी हुकूमत के जाने के बाद इक़्तिदार से बैरामंद हो रहे हैं, वो उनकी ये ख्वाहिश है कि फ़ौज के साथ मेरे इख्तलाफात हों और ये तासुर फैलने के बाद मेरे लिए इंतखाबात में आने की गुंजाइश कम हो जाएगी। तीसरा, उनकी तकरीर का पहलू जो मेरी नज़र के अंदर सबसे ज़्यादा ख़तरनाक, बल्कि एक ऐसा पहलू है जिसका जिक्र सबसे पहले करना चाहिए, वो है बांग्लादेश की मिसाल में छुपा हुआ पैगाम, जो यकीनी तौर पर इस्टेब्लिशमेंट के सिवा किसी और के लिए नहीं है। और उसके बाद है सवात में मशकूक सरगर्मियाँ, और जिक्र किया उन्होंने इमरान खान साहब ने कि वहाँ पर ये जो सरगर्मियाँ जारी हैं ये बग़ैर किसी अशीरबाद के नहीं हो सकती, और यकीनी तौर पर ये जो अशीरबाद है ये उनको कहां से मिल सकती है, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसका इमरान खान साहब ने जिक्र किया। और अगर हम इनके इस तकरीर को पॉइंट वाइज देखें तो मैं सबसे पहले जिक्र करना चाहूँगा बांग्लादेश की मिसाल में छुपे हुए पैगाम की, क्योंकि इमरान खान साहब ने खुद अपनी एक ज़ाती मुलाकात का हवाला दिया और उनका ये कहना था कि एक दफ़ा मेरी मुलाकात हुई ब्रिगेडियर शफीक साहब से, जो शायद उनके कोई दोस्त हों, और उसके अंदर उनका ये मानना था कि मुझे इस बात का एहसास हुआ कि पाकिस्तान की उस वक्त की मशरक़ी पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात और उस वक़्त की फ़ौज के अंदर किस किस्म की नफ़रतें और दूरियां डेवलप हो चुकी थी, जिसका आगे जाकर ये नतीजा निकला कि पाकिस्तान 2 लख्त हो गया 16 दिसंबर को। यानी उन्होंने इस बात का पैगाम दिया कि अगर उस वक़्त इस किस्म की सिचुएशन डेवलप हो गई, जब वहाँ की एक बड़ी जमात की इस्टेब्लिशमेंट के साथ उस वक्त की दूरियां डेवलप हुई, नफ़रतें डेवलप हुई, गलत फहमियाँ डेवलप हुई और उसके नतीजे में पाकिस्तान 2 लख्त हुआ। और अगर आज भी वैसी ही सूरत हाल को डेवलप किया जाएगा, अगर इस बात का तासुर दिया जाएगा कि पाकिस्तानी फ़ौज के इमरान खान की जमात के साथ, इमरान खान की जमात की पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ दूरियां बढ़ गई हैं, नफ़रतें बढ़ गई हैं, वो दोनों एक दूसरे के मद्दे मुकाबले आ गए हैं, तो कहीं इसका नतीजा भी खुदा न खास्ता वैसे तो नहीं होगा जो बांग्लादेश के अंदर हमें देखने को मिला, यानी 16 दिसंबर 1971 को। और इमरान खान साहब की तरफ से ये बात का जिक्र करना और ख़ास तौर पर इस तरह के माहौल के अंदर जिक्र करना जब उनकी जमात यानी उनके अपने चीफ ऑफ स्टाफ की तरफ से जो एक तहरीरी बयान पढ़ा गया था
ARY टीवी के ऊपर इमरान खान साहब ने उसकी बुनियाद के ऊपर एक जो नया बयानिया बनाने और उसकी तरवीज करने के लिए बांग्लादेश की मिसाल के अंदर छुपे हुए पैगाम को पहुंचाना ज़्यादा पसंद किया। और उन्होंने साथ साथ इस बात का भी इजहार किया कि तहरीक-ए-इंसाफ पाकिस्तान की वो जमात है जिसके पास सबसे बड़ी स्ट्रीट पावर मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जब चाहे पूरे मुल्क को जाम कर सकती है। तहरीक-ए-इंसाफ जब चाहे पाकिस्तान के जो माशी सरगर्मियाँ हैं उसको मफलूज कर सकती है अपने धरनों के ज़रिए, अपने एहतजाज के ज़रिए, अपने सिट-इन्स के ज़रिए, किसी भी तरीके से। लेकिन साथ ही उनका ये भी कहना था कि इस वक्त चूँकि पाकिस्तान के माशी हालात ऐसे नहीं हैं, इसकी वजह से हम ये नहीं चाहते कि हम उस एक्सटेंड तक जाएं, लेकिन अगर हमें उस एक्सटेंड तक जाना पड़ा तो फिर यकीनी तौर पर हमारा रद्द-ए-अमल इस सूरत हाल से मुख्तलिफ नहीं होगा। तो ये पैगाम किसको है? अगर तो देखा जाए तो उन्होंने जो तकरीर की थी उसके बारे में ये राय अमूमी तौर पर पाई जाती थी कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में मौजूद कम से कम 3 लीडर्स, जिसके अंदर परवेज़ खटक साहब शामिल हैं, जिसके अंदर फवाद चौधरी साहब शामिल हैं और असद उमर साहब शामिल हैं, इन तीनों ने वाज़ेह तौर पर बैठकर इमरान खान साहब के सामने इस बात का इजहार किया कि अबे फौरी तौर पर शहबाज गिल साहब की तरफ से दिए जाने वाले रिमार्क से इजहार लाताल्लुकी करना चाहिए और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को ऑफिशियली इस बात को डिसोन करना चाहिए कि शहबाज गिल ने जो कुछ कहा वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का मौक़िफ़ है। क्योंकि अब भी अगर हमने गैर मुंतखब अफराद के मशवरों के ऊपर पार्टी को चलाने की कोशिश की तो वही नताइज निकलेंगे जो इस वक्त निकल रहे हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने पार्टी की सीनियर लीडरशिप के इस मशवरे को तस्लीम करने की बजाय अपनी तकरीर के अंदर न सिर्फ शहबाज गिल का दिफा किया बल्कि दिफा करते हुए वो इस एक्सटेंट तक चले गए कि उन्होंने बांग्लादेश की मिसाल दे दी और बांग्लादेश की मिसाल देते हुए उन्होंने एक लम्हे के लिए नहीं सोचा कि क्या पाकिस्तान मौजूदा हालात में इस तरह की मिसाल में छुपे हुए पैगाम यानी धमकी का मुतहम्मल हो सकता है। क्योंकि एक जानिब आप ये कह रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर कुछ कुव्वतें हैं ऐसी जो सरगर्म हो चुकी हैं और वो सरगर्म इस वजह से हुई हैं कि वो इमरान खान साहब की जमात की इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो कुर्बतें थीं उनसे नालां थीं, उनसे परेशान थीं और उनको अपने लिए ख़तरा समझती थीं। लिहाजा वो ये समझती हैं कि जब तक इमरान खान साहब की जमात को कट टू साइज नहीं किया जाएगा और उसके साथ उनकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ दूरियों को डेवलप नहीं किया जाएगा, उस वक्त तक पाकिस्तानी तहरीक-ए-इंसाफ एक सीरियस थ्रेट रहेगी रेस्ट ऑफ ऑल पॉलिटिकल पार्टीज। लिहाजा अगर इमरान खान साहब के ये दोनों इस्तदलाल दुरुस्त हैं तो इसका मतलब ये है कि वो ये समझते हैं कि कुछ कुव्वतें अभी भी रूबाए अमल हैं अपने मंसूबाजात को आगे बढ़ाने के लिए, यानी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को इक़्तिदार से बाहर निकालने के लिए, जिसको इमरान खान साहब अपना हक समझते हैं। और वो ये समझते हैं कि इक़्तिदार मेरा हक है, क्योंकि खुद उन्होंने इजहार किया इस तकरीर के अंदर कि जनाब मेरे पास तो वो स्ट्रीट पावर मौजूद है कि मैं जब चाहूँ हजारों अफराद को ना सिर्फ निकाल सकता हूं बल्कि मुल्क को जाम कर सकता हूं। अब ऐसी अब बात करने का मकसद किसको पैगाम देना है? क्योंकि वो मौजूदा हुकूमत यानी PDM और इत्तेहादी जमातों को तो इस लायक ही नहीं समझते। वो ये समझते हैं कि ये मेरा मुकाबला करने की किसी भी सूरत में पोजीशन में ना कल थी, ना आज है, ना आने वाले कल में आएंगी। क्योंकि अगर उनको उनकी पॉलिटिकल स्ट्रेंथ से खौफ होता तो वो यकीनी तौर पर ये वाली बात ना करते। वो कहते जनाब आप इलेक्शंस कराएंगे, जब भी इलेक्शंस कराएंगे हम आपका खुले दिल के साथ और खुले मैदान में मुकाबला करेंगे। लेकिन ये जो पैगाम उन्होंने दिया कि मैं लोगों को सड़क पर निकाल कर मुल्क को जाम कर सकता हूं किसी भी वक्त, तो ये पैगाम मौजूदा हुकूमत के लिए तो नहीं है, मेरी नज़र में तो नहीं है। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने इस बात का भी इजहार किया कि जनाब हम तो हमेशा से ही पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ रहे हैं और इस वक्त जो मुल्क की सबसे बड़ी जमात को फ़ौज के साथ लड़ाने की कोशिश हो रही है, ये इसकी हम नफ़ी करते हैं। हमें ऐसा पोर्ट्रे किया जा रहा है जैसे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट एक दूसरे के मुखालिफ हैं और ये सब कुछ मनसूबाबंदी के ज़रिए हो रहा है। फिर इमरान खान साहब को ये भी बताना चाहिए कि ये मनसूबाबंदी कौन कर रहा है और कौन से लोग हैं जो इसका टूल बन रहे हैं। क्योंकि अगर इमरान खान साहब की ये बात दुरुस्त है तो फिर इमरान खान साहब को इस बात के बारे में भी बताना चाहिए कि शहबाज गिल साहब किसके आलाकार बने। क्योंकि मौजूदा जो ऑपरेशन हो रहा है या मौजूदा जो क्रैकडाउन हो रहा है या मौजूदा जो गिरफ्तारियां हो रही हैं, इसकी बुनियाद कोई और नहीं है, उसकी बुनियाद शहबाज गिल साहब का ARY TV के
اندر بلا روک ٹوک 10 منٹ کا خطاب ہے. اور اگر عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو پاکستانی فوج کو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ لڑانا چاہتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شہباز گل یوز ہوئے ہیں یا شہباز گل کسی اور ایجنڈے پر ہیں. تو پھر اس پر عمران خان صاحب کو شہباز گل کی حمایت کرنی چاہیے یا مذمت کرنی چاہیے؟ یقینی طور پر مذمت کرنی چاہیے. لیکن جب وہ اس بات کی مذمت بھی نہیں کر رہے, وہ اس بات کا اظہار بھی نہیں کر رہے کہ شہباز گل کو وہ تقریر کس نے لکھ کے دی, وہ بیان کس نے لکھ کے دیا, کس نے شہباز گل سے کہا کہ جاؤ جا کے ٹی وی کے اوپر بیٹھو اور جو منہ میں آئے وہ بولنا شروع کر دو, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اس بات کا اندازہ تھا کہ شہباز گل صاحب یہ باتیں کیوں کر رہے ہیں, کس کے کہنے پر کر رہے ہیں اور اس کے کیا نتائج نکلیں گے. دیٹ واز ویل پلانڈ ایکٹیویٹی, اور اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے. لہٰذا عمران خان صاحب کے لیے یہ کہنا کہ جناب میرے اور فوج کے درمیان اختلافات پیدا کرنے کے لیے کوئی تیسری قوت اس وقت میدان عمل میں ہے, تو پھر ان کو اس بات کو تسلیم کرنے لینا چاہیے کہ ان کی اپنی جو چیف آف سٹاف ہے وہ کسی دوسرے کا اعلی کار ہے. اب اگر وہ کسی دوسرے کا اعلی کار ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اپنے جو الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز ہیں ان کی بات کو تسلیم کرنا چاہیے. لیکن عمران خان صاحب ان کی بات کو تسلیم نہیں کر رہے. جس طرح میں نے کہا کہ 3 لوگوں نے ان کو مشورہ دیا, عمران خان صاحب نے مشورہ اٹھا کر ردی کے ٹوکری میں پھینک دیا, تو اس کا مطلب یہ ہے نا کہ عمران خان صاحب کو پتا تھا وہ کیا کرنے جا رہے ہیں, اسی لیے عمران خان صاحب ان کے ڈیفنس پہ آ کر بات کرنے کے لیے مجبور ہیں. دوسرا جو انہوں نے جس کا ڈیفنس کیا وہ عارف نقوی صاحب تھے, اور عارف نقوی صاحب کا ڈیفنس ان کا کرنا اس وجہ سے ضروری ہے کہ لندن کے اندر تحقیقات جاری ہیں, نیشنل کرائم ایجنسی تحقیقات کر رہی ہیں, اور اگر عارف نقوی صاحب کی طرف سے کوئی بیان ایسا سامنے آ جاتا ہے جہاں پر عمران خان صاحب کا نام لیا جائے یا یہ کہا جائے کہ عمران خان صاحب کے کہنے کے اوپر میں نے فلاں فلاں کام کیا, تو پھر عمران خان صاحب کے لیے پرابلم بن جائے گی. لہٰذا عمران خان صاحب نے ان کو ایک رائزنگ سٹار قرار دیا. انہوں نے کہا جی 2012 کے اندر وہ ایک رائزنگ سٹار تھا, وہ اس نے جو ہے سابقہ حکومتوں کے اندر کے الیکٹرک کا کنٹرول سنبھالا تھا. میں نے ان کو کے الیکٹرک کا کنٹرول نہیں دیا تھا. اور پھر انہوں نے اس بات کا جواب نہیں دیا کہ وہ جو پیسے خیرات کے نام پر اکٹھے کیے گئے تھے وہ پاکستان تحریک انصاف کے نام پر کیسے منتقل ہوئے, کیونکہ آج جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے شو کاز نوٹس میں نے دیکھا ہے, اس شو کاز نوٹس کے اندر ووٹن کرکٹ کا باضابطہ طور پر ذکر ہے. اس بات کا ذکر ہے کہ $12 ملین 1.2 ملین $12 ملین عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ میں آئے, اور اگر وہ آئے تو پھر وہ کہاں گئے؟ پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ والے پیسے تھے جو ووٹن کرکٹ نے آکسفورڈ شائر کے اندر عارف نقوی صاحب کے محل کے اندر وہ جو کرکٹ میچ آرگنائز کیا تھا جس کی 2,500 پاؤنڈ کی ٹکٹ تھی, وہ خیرات کے نام پر تھی. جو انویٹیشن تھا اس کے اندر واضح طور پر مینشن تھا کہ چیریٹی پرپسز کے لیے یہ میچز کیے جا رہے ہیں, اور پھر وہ پیسے یہاں پر آ کر استعمال ہوئے اور پولیٹیکل مقاصد کے لیے استعمال ہوئے. عمران خان صاحب کا ان کو رائزنگ سٹار کہنا بنتا تھا. عمران خان صاحب نے اس بات کا بھی آج برملا ذکر کیا کہ بل گیٹس نے بھی ان کے فنڈ کے اندر پیسے انویسٹ کیے تھے, اور بل گیٹس کا پھر یہ پتہ چل جاتا ہے نا جناب کہ بل گیٹس اتنا زیادہ پاکستان بار بار عمران خان صاحب سے ملنے کیوں آ رہے تھے. وہ یہ کہہ رہے تھے یار میرے ڈوبے پیسے ترا دے, تیرا یار ہے. لیکن عمران خان صاحب نے یقینی طور پر ان کی کوئی مدد نہیں کی. پھر ان کا یہ کہنا ہے عمران خان صاحب کا کہ جناب یہ جو اس وقت جو مہم ہے اس کا ایک پہلو تو یہ ہے کہ پاکستانی فوج کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کو لڑایا جائے, اور دوسرا پہلو یہ ہے جس کا انہوں نے اظہار کیا کہ یہ جو پارٹی توڑنے کی سازش ہو رہی ہے. اور انہوں نے خود اس بات کا اظہار کیا کہ پاکستان تحریک انصاف کو کٹ ٹو سائز کیا جا رہا ہے. اب کٹ ٹو سائز کا لفظ عمران خان صاحب نے خود اپنی تقریر کے اندر استعمال کیا. اب جب آپ کٹ ٹو سائز کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے قد سے زیادہ بڑے ہو گئے ہیں یا اپنی حد سے باہر نکل گئے ہیں. آپ نے وہ ریڈ لائنز کو کراس کر لیا ہے جس کی وجہ سے آپ کو واپس دھکیلا جا رہا ہے کہ جناب آپ اپنی باؤنڈری میں رہیں. اب اگر وہ عمران خان صاحب اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ ان کو کٹ ٹو سائز کیا جا رہا ہے تو پھر ان کو اس بات کا بھی اعتراف کرنا چاہیے کہ ان کا پھیلاؤ شاید اس ضرورت سے زیادہ بڑھ گیا تھا جہاں تک ان کی ضرورت تھی. تو پھر عمران خان صاحب کو یہ اس کٹ ٹو سائز کے اوپر کسی قسم کا اعتراض نہیں کرنا چاہیے. پھر انہوں نے نواز شریف صاحب کی واپسی کا بھی ذکر کیا. جب انہوں نے اپنے کٹ ٹو سائز ہونے کا ذکر کیا تو انہوں نے نواز شریف صاحب کا بھی ذکر کیا اور یہ کہا کہ جناب مجھے نااہل کرنے کی میرے نااہلی کی باتیں کی جا رہی ہیں تاکہ مجھے اور نواز شریف کو ایک صف میں کھڑا کیا جا سکے اور پھر اس کے بعد ہمیں بلیک میل کیا جا سکے کہ جناب اگر آپ اپنی تاحیات نااہلی ختم کرانا چاہتے ہیں تب آپ اس قانون سازی کے اندر حکومت کا ساتھ دیں. لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے ایک لفظ نہیں بولا کہ جناب مجھے یہ تاحیات نااہلی قبول ہوگی.
میں نواز شریف کا ساتھ نہیں دوں گا، یہ لفظ نہیں انہوں نے بولا. انہوں نے کہا جناب پھر نواز شریف صاحب آئیں گے اور آ کر الیکشنز کے اندر میرا مقابلہ کریں گے جب مجھے کٹ ٹو سائز کر دیا جائے گا. یعنی انہیں اس بات کا اندازہ ہے یا ہو رہا ہے کہ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے وہ کٹ ٹو سائز ہوتے جا رہے ہیں اور ان کو مقابلہ کرنا پڑے گا فیوچر کے اندر نواز شریف صاحب کی طرف سے ہونے والی الیکشن کیمپین کا، جہاں پر ان کو مسلم لیگ نون کی طرف سے ٹف ٹائم دیا جائے گا. اس کے ساتھ انہوں نے جو ذکر کیا وہ انہوں نے سوات کا ذکر کیا، جس کے بارے میں اس قسم کی خبریں آ رہی ہیں کہ جناب ایمل ولی خان صاحب نے بھی اس بات کا ذکر کیا کہ اس وقت کی جو کے پی کے حق کی حکومت ہے وہ خود بھتہ دے رہی ہے جناب ان کو کہ جناب آپ نے ہمیں سیکیورٹی دینی ہے. پھر اس قسم کی خبریں آئیں کہ جناب وہاں پر کچھ مشکوک سرگرمی ہو رہی ہیں، کچھ لوگ پہاڑوں کے اوپر گھومتے پھرتے نظر آ رہے ہیں، اور عمران خان صاحب نے اس عمل کو وہاں پر جو ہونے والی سرگرمیاں ہیں اس کو جوڑا ہے. انہوں نے کہا جناب کہ یہ جو سرگرمیاں کی جا رہی ہیں یہ میری حکومت کو کے پی کے اندر میری حکومت کو نقصان پہنچانے کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچانے کے لیے کی جا رہی ہیں. کیوں کی جا رہی ہیں اور کون کر رہا ہے؟ عمران خان صاحب نے اس کا بھی کوئی جواب نہیں دیا. اس کا مطلب یہ ہے، اگر یہ جو میں نے ابھی آپ کے سامنے گزارشات رکھی ہیں، عمران خان صاحب کو بہت زیادہ اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے کہ جناب ان کے لیے جو رعایتیں اور گنجائشوں کا ٹائم تھا وہ ختم ہو گیا. اب اس وقت وہ کسی بھی طریقے سے کوئی بھی تھریٹ کریٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. لہٰذا ان کے لیے بہتر یہی ہے کہ وہ صرف یہ والی فائرنگ کرتے رہیں، کیونکہ اس کے علاوہ ان کے پاس اب آپشنز نہیں ہیں. کیونکہ اگر یہ بات اب آگے بڑھے گی، عمران خان صاحب کی الزام تراشیاں آگے بڑھیں گی، ان کے یہ جو بنگلہ دیش کی مثال میں چھپے ہوئے پیغامات ہیں یہ آگے بڑھیں گے، پھر جواب آئے گا، اور وہ جواب عمران خان صاحب کے لیے کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہوگا. اور ان کے اوپر اس وقت جو تلواریں لٹک رہی ہیں نااہلی کی، ان کو اس سے بھی خود کو محفوظ رکھنا ہے، کیونکہ اگر وہ اس سے خود کو محفوظ نہیں رکھیں گے تو اگلے الیکشنز کے اندر عمران خان صاحب، ان کی جماعت اور ان کا بیانیہ ہر لحاظ سے پٹ جائے گا. اور یہی ان کا خوف ہے جو ان کے چہرے سے بھی عیاں تھا، اور ان کی گفتگو میں جو بے ربطگی تھی اس سے بھی اس بات کا اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ وہ اس وقت شدید ترین دباؤ میں موجود ہیں. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.